अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पीरा वाली बस्ती में ज़ैनब की आंखों में उस्तानी बनने के ख्वाब थे, मगर गुर्बत ने उसके हाथों में चूड़ियों की जगह बेड़ियां डाल दी। माँ की मजबूरी पर ज़ैनब की शादी एक बेरहम मर्द से हुई, जिसके लिए वो बीवी नहीं, सिर्फ एक नौकरानी थी। ससुराल में हर रोज मार, ताने और जिल्लत। रात को वो चुपके से डायरी में लिखती, अम्मी मुझे यहाँ से निकाल लो वरना मैं मर जाऊंगी। हमल के दिनों में भी आराम नसीब न हुआ। जब बेटी पैदा हुई तो ज़ैनब के पास खुशी का एक लम्हा भी न बचा। तीसरी रात बुखार में जलती हुई ज़ैनब ने माँ का हाथ पकड़कर कहा, अम्मी सहर को पढ़ाना, उसे मेरी तरह मत रोने देना। ज़ैनब मर गई, मगर मरते मरते अपनी बेटी के नाम एक वसीयत छोड़ गई। माँ बी फातिमा ने कब्र पर खड़े होकर कसम खाई कि मैं तेरा ख्वाब पूरा करूंगी। लोगों के तानों के बावजूद बी फातिमा ने अपना सोना बेचा, सिलाई की और सहर को स्कूल भेज दिया। सहर बड़ी हुई तो माँ की डायरी पढ़ी, हर सफ़े पर आंसू, हर लफ्ज पर चीख। उस दिन उसने फैसला किया। गांव का नाम था पीरा वाली बस्ती। या ना कोई शहर जैसी चमक थी, ना सड़कों पर रश, सिर्फ मट्टी की खुशबू, खेतों की लहलहाहट और लोगों की खामोश चीखें थी। इस बस्ती में रहती थी ज़ैनब, उम्र 17 साल, रंग गंदमी, आंखें बड़ी बड़ी और ख्वाब इतने बड़े जितने आसमान। ज़ैनब के ख्वाब किताबों में बसे थे। वो उस्तानी बनना चाहती थी, गांव की हर लड़की को पढ़ाना चाहती थी, ताकि कोई उसकी तरह खामोशी से ना रोए। मगर ख्वाब और हकीकत के बीच एक दीवार खड़ी थी। उस दीवार का नाम था गरीबी। ज़ैनब की माँ बी फातिमा गांव के अमीर जिम्मेदार के घर काम करती थी। दिन भर बर्तन, कपड़े, सेहन झाड़ना। शाम को जब वापस आती तो हाथ कांप रहे होते, कमर झुकी होती, मगर चेहरे पर हंसी होती। बेटी, आज तेरी उस्तानी ने क्या पढ़ाया? ज़ैनब मुस्कुरा कर सुनाती, और माँ उसे ऐसे सुनती जैसे कोई किस्सा हो। ज़ैनब के बाप गुलाम हुसैन एक हादसे में एक टांग से माजूर हो गए थे। अब वो घर बैठे चारपाई पर रहते, कभी कभी खेतों में काम करने की कोशिश करते, मगर जमीन उनका साथ न देती। घर में कमाने वाली सिर्फ बी फातिमा थी, और उनकी कमाई बस इतनी कि दाल रोटी चल जाए। ज़ैनब ने एक दिन कहा, अम्मी मैंने मैट्रिक में पहली पोजीशन ली है, उस्तानी कहती हैं मुझे कॉलेज भेजें। बी फातिमा की आंखें चमक उठी, बेटी मैं कोशिश करूंगी, बस तू पढ़ती रह। मगर उसी रात जिमींदार के बेटे सलीम ने बी फातिमा को रोककर कहा, बीबी अगर तुम चाहो तो मैं तुम्हारी बेटी को कॉलेज भेज दूं, बस एक शर्त है। बीबी फातिमा ने सर उठाकर देखा। सलीम की आंखों में लालच थी, वो समझ गई। उस रात वो घर आई, दरवाजे के पीछे खड़ी होकर रोती रही। ज़ैनब सोचती रही, माँ को क्या हुआ? अगले दिन भी फातिमा ने कहा, बेटी कॉलेज का खर्चा बहुत है, तू बस मैट्रिक तक ही पढ़। ज़ैनब का दिल बैठ गया, मगर माँ की आंखों में वो दर्द देखा जो सवाल करने न देता। ज़ैनब 18 साल की हुई तो गांव में बातें शुरू हो गई, लड़की जवान हो गई है, घर बिठाए रखोगे, कोई अच्छा रिश्ता आए तो हाँ कर दो। गुलाम हुसैन ने कहा, फातिमा ज़ैनब का रिश्ता आ रहा है, लड़का बैरूने मुल्क है, महीने के 50,000 भेजेगा। बीबी फातिमा ने पूछा, लड़का कैसा है? गुलाम हुसैन ने कंधे उचकाए, बस पैसे वाला है और क्या चाहिए। ज़ैनब ने सुना तो इनकार कर दिया, अब्बा मैंने पढ़ना है। गुलाम हुसैन गुस्से में आ गए, पढ़ पढ़ कर क्या करेगी, रोटी तो पैसे से आती है। बीबी फातिमा ने ज़ैनब को कोने में बुलाकर कहा, बेटी मैं जानती हूँ तेरा दिल टूटेगा, मगर हमारे पास चारा नहीं है। अब्बा की दवा, घर का खर्चा, मैं और कितनी देर लोगों के घर झाड़ू पोछा करूंगी। ज़ैनब ने माँ के हाथ पकड़े, हाथ खुरदरे थे, फटे हुए थे। वो समझ गई
माँ ने जवानी बेच दी थी, अब बेटी की जवानी बेच रही थी। निकाह के दिन ज़ैनब ने लाल जोड़ा पहना। आईने में खुद को देखा तो पहचानी ना। आंखों में ख्वाब नहीं थे, सिर्फ खालीपन था। लड़के का नाम था वकार, गल्फ में ड्राइवर था। शादी के बाद पता चला कि वो महीने में सिर्फ 20,000 भेजता है, बाकी पैसे वो खुद रखता था। वकार का घर शहर में था, एक कमरे का फ्लैट। सास ससुर नंद देवर सब साथ रहते थे। ज़ैनब के लिए कोई इज्जत नहीं थी। सुबह 5 बजे उठना, सबका नाश्ता तैयार करना, कपड़े धोना, बर्तन सफाई। अगर कभी थक कर बैठ जाती तो सास कहती, ये लड़कियां गांव से आती हैं और खुद को बेगम समझने लगती हैं। वकार महीने में एक बार आता। उसके लिए ज़ैनब सिर्फ एक चीज थी। वो कभी पूछता ना, थकी हो, खाना खाया। एक रात वकार ने ज़ैनब को मारा। वजह यह थी कि सालन में नमक कम था। ज़ैनब ने माँ को फोन किया। बीबी फातिमा ने कहा, बेटी सब्र कर, औरत का घर शौहर का घर होता है। ज़ैनब ने फोन बंद कर दिया। उसे समझ आ गई माँ भी बेबस है। ज़ैनब ने लिखना शुरू किया। रात को जब सब सो जाते, वो चुप कर डायरी में लिखती, अम्मी आज फिर मार पड़ी। वजह कुछ भी नहीं थी, बस उनका दिल चाहा। मैं सोचती हूँ, क्या मेरा पैदा होना गुनाह था? अगर मैं ना होती तो शायद आप सुकून से सोती। मैं मरना चाहती हूँ मगर डर लगता है, मरने के बाद भी अगर यही जहन्नुम मिला तो। डायरी के सफ़े आंसुओं से भीग जाते। एक दिन ज़ैनब ने खत लिखकर माँ को भेजा। खत में लिखा था, अम्मी मुझे यहां से निकाल लो, मैं मर जाऊंगी। बीबी फातिमा ने खत पढ़ा तो बेहोश हो गई। जब होश आया, गुलाम हुसैन ने खत फाड़ दिया। बोले, ये लड़की पागल हो गई है, लोग क्या कहेंगे? बीबी फातिमा रात भर जागती रही। दिल में एक ही सवाल था, क्या मैंने अपनी बेटी बेच दी? 2 महीने बाद ज़ैनब को पता चला कि वो हामला है। उसे खुशी भी हुई और डर भी लगा। खुशी इसलिए कि शायद ये बच्चा उसकी जिंदगी बदल दे, डर इसलिए कि इस जहन्नुम में बच्चा कैसे पालेगी। उसने वकार को बताया। वो हंसा, अच्छा है, एक मुफ्त की नुकरानी और मिल जाएगी। ज़ैनब की हिम्मत टूट गई। उसने रात को डायरी में लिखा, मेरा बच्चा भी शायद मेरी तरह पैदा होकर रोएगा। हमल के दौरान भी काम कम ना हुआ। ज़ैनब उल्टियां करती, चक्कर आते, मगर सास कहती, हमारे जमाने में औरतें खेतों में बच्चे जनती थी, तुम तो बस बर्तन धो रही हो। एक दिन ज़ैनब बेहोश हो गई। अस्पताल ले गए। डॉक्टर ने कहा, अगर आराम ना किया तो बच्चा भी जा सकता है, माँ भी। वकार ने कहा, इतना ड्रामा करती है, और ज़ैनब को घर ले आया। ज़ैनब के हालात सुनकर फातिमा चुप ना रह सकी। उन्होंने जिमीदार के घर से पेशगी तनख्वाह ली और शहर आ गई। जब उन्होंने बेटी को देखा तो पहचान न सकी। चेहरा जर्द, हाथ पांव सूजे हुए, आंखें अंदर धनस गई थीं। बीबी फातिमा ने वकार के घर वालों से कहा, मैं अपनी बेटी को ले जाऊंगी। सास ने हंसकर कहा, ले जाओ, हमारे घर में नौकरानियों की कमी नहीं। बीबी फातिमा ज़ैनब को घर लेकर आ गई। गांव वापसी पर लोगों ने बातें बनाई, देखो तलाक हो गई, अब कौन रखेगा इसे? बीबी फातिमा ने किसी को जवाब ना दिया। उन्होंने ज़ैनब को सीने से लगाया और कहा, बेटी अब तू मेरे पास है, अब कोई तुझे नहीं मारेगा। ज़ैनब पहली बार रोकर सोई, माँ की चादर में। गांव आए 1 महीना हुआ था कि ज़ैनब को दर्द शुरू हुआ। घर में पैसे नहीं थे। बीबी फातिमा ने अपना सोने का कोका बेच दिया। ज़ैनब ने एक बेटी को जन्म दिया, नाम रखा सहर। जैसे अंधेरे के बाद सुबह होती है, मगर सहर के पैदा होने के तीसरे दिन ज़ैनब को बुखार हो गया। गांव का हकीम आया, दवा दी, मगर फर्क ना पड़ा। रात को ज़ैनब ने माँ का हाथ पकड़ा और बोली, अम्मी मुझे माफ कर देना, मैं तुम्हारा बोझ बन गई हूँ। बीबी फातिमा ने कहा, चुप कर बेटी, तू बोझ नहीं है,
میری جان ہے۔ زینب نے سحر کو دیکھا، بولی اسے پڑھانا امی، اسے کبھی میری طرح رونے نہ دینا۔ رات 2 بجے زینب کا ہاتھ ڈھیلا ہو گیا۔ بی بی فاطمہ کی گود میں اس نے آخری سانس لی۔ صبح جب گاؤں والوں کو پتا چلا، سب جمع ہو گئے۔ لوگ کہتے بیچاری مر گئی، کچھ کہتے خودکشی کی ہوگی۔ بی بی فاطمہ نے کسی کی بات نہ سنی۔ انہوں نے زینب کو غسل دیا، کفن پہنایا اور قبرستان لے گئیں۔ قبر پر مٹی ڈالتے ہوئے انہوں نے کہا، زینب، میں وعدہ کرتی ہوں سحر کو پڑھاؤں گی، اسے استانی بناؤں گی، تیرا خواب میں پورا کروں گی۔ گھر آ کر انہوں نے زینب کی ڈائری اٹھائی، پہلا صفحہ کھولا۔ لکھا تھا، امی، اگر میں نہ رہوں تو سحر کو پڑھانا، اسے میری طرح رونے مت دینا۔ بی بی فاطمہ رو پڑی، بولی، بیٹی، میں تیرا قرض چکا دوں گی۔ زینب کی موت کے بعد بی فاطمہ نے ذمہ دار کا کام چھوڑ دیا۔ انہوں نے گاؤں کی عورتوں کے ساتھ مل کر سلائی کا کام شروع کیا۔ رات دن کام کرتی، پیسے جوڑتی۔ سحر بڑی ہو رہی تھی، وہ ماں کی طرح ذہین تھی۔ جب وہ 5 سال کی ہوئی تو بی فاطمہ نے اسے اسکول بھیج دیا۔ استانی نے کہا کہ بی بی، یہ لڑکی بہت تیز ہے۔ بی بی فاطمہ نے کہا، اسے استانی بنانا ہے۔ رات کو جب سحر سو جاتی، بی فاطمہ زینب کی ڈائری کھولتی۔ ہر صفحے پر ایک ہی دعا تھی، اللہ میری بیٹی کو جنت میں جگہ دینا۔ سحر 10 سال کی ہو گئی، وہ اسکول میں اول آتی تھی۔ بی بی فاطمہ کی کمر اب جھک گئی تھی، مگر آنکھوں میں چمک تھی۔ ایک رات سحر نے پوچھا، دادی، امی کیوں مر گئی؟ بی بی فاطمہ نے زینب کی ڈائری اس کے ہاتھ میں دی، بولی، بیٹی، یہ پڑھنا، تمہاری ماں نے اپنی زندگی لکھ دی ہے، تم اسے پڑھ کر سمجھو گی کہ دنیا میں کتنی زینبیں ہیں، اور تمہارا کام ہے ان کے لیے روشنی بنو۔ سحر نے ڈائری کھولی، پہلا لفظ پڑھا، امی، اور رو پڑی۔ بی بی فاطمہ نے اس کے سر پر ہاتھ رکھا، بولی، رو مت بیٹی، رونا کمزوری ہے، زینب چاہتی تھی کہ تم مضبوط بنو۔ سحر نے ڈائری بند کر دی، آنکھوں میں آنسو تھے مگر لبوں پر عزم تھا۔ باہر ہوا چل رہی تھی، زینب کی قبر پر لگا پودا ہل رہا تھا، جیسے وہ کہہ رہی ہو کہ میری کہانی ختم نہیں ہوئی، یہ تو اب شروع ہوئی ہے، یہ کہانی یہیں ختم نہیں ہوتی۔ حصہ دوم میں سحر بڑی ہو گئی، اسکول میں ظلم کا سامنا کرے گی، اور بی فاطمہ کی جدوجہد اور گہری ہوگی۔ زینب کی قبر پر لگا ہوا پودا اب درخت بن چکا تھا۔ گاؤں والے کہتے تھے، یہ درخت زینب کی روح ہے جو اب بھی اپنی بیٹی کو دیکھتی ہے۔ سحر 12 سال کی ہو چکی تھی، آنکھیں ماں جیسی بڑی بڑی، مگر ان میں ایک چنگاری تھی جو زینب کی آنکھوں میں کبھی نہ آ سکی۔ بی بی فاطمہ اب 60 کی ہو چکی تھی، کمر جھک گئی تھی، ہاتھ کانپنے لگے تھے، مگر ہمت ویسی ہی تھی۔ اسکول میں پہلا بار سحر اب گاؤں کے سرکاری اسکول میں 6ٹھی جماعت میں پڑھتی تھی۔ وہ ہر سال اول آتی تھی۔ ماسٹر رشید اسے بہت پسند کرتے تھے، بولتے، سحر، تمہاری ماں بھی ایسی تھی، اگر زندہ ہوتی تو آج استانی ہوتی۔ مگر اسکول میں سب اچھے نہیں تھے۔ چودھری نذیر کا بیٹا عمران 9ویں جماعت میں پڑھتا تھا، بدماش، بدتمیز اور استانیوں کی آنکھ کا تارا، کیونکہ اس کا باپ پورے گاؤں کا چودھری تھا۔ ایک دن عمران نے سحر کا بستہ پھینک دیا، بولا، یتیم کی بیٹی، تجھے یہاں پڑھنے کا حق نہیں۔ سحر نے بستہ اٹھایا، کتابیں جھاڑی اور کہا، میرا حق کسی کے باپ نے نہیں دیا، میں نے خود محنت سے لیا ہے۔ عمران نے کہا لگایا، دیکھنا تجھے اسکول سے نکلوا دوں گا۔ سحر نے گھر آ کر بی فاطمہ کو کچھ نہ بتایا، وہ نہیں چاہتی تھی کہ دادی پریشان ہو۔ رات کو اس نے زینب کی ڈائری کھولی، پڑھی، بیٹی، اگر دنیا تمہیں گرائے تو تم اٹھنا، کیونکہ تمہارا گرنا میری موت ہوگی۔ سحر نے ڈائری بند کی اور عہد کیا، امی، میں نہیں گرنے والی۔ اس سردی میں بی فاطمہ کو نمونیا ہو گیا، کھانسی اتنی کہ رات بھر سو نہ سکتی۔ ڈاکٹر نے کہا انہیں آرام چاہیے، کام نہ کریں، مگر کام نہ کریں تو کھائیں کیا؟ سحر نے اسکول کے بعد لوگوں کے گھر جا کر
कपड़े इस्त्री करना शुरू कर दिए। फी कपड़ा 10 रुपए, दिन के 200 रुपए बन जाते। मास्टर रशीद ने देख लिया, बोले सहर ये क्या कर रही हो? सहर ने कहा दादी बीमार है सर, घर चलाना है। मास्टर रशीद की आंखें भर आईं। उन्होंने जेब से 2000 रुपए निकाल कर दिए। ये रखो और दवा के लिए। सहर ने इनकार किया। सर मैं कर्ज नहीं लेती। मास्टर रशीद ने कहा ये कर्ज नहीं है, ये अमानत है। जब बड़ी हो जाना तो किसी और की मदद करना। बीबी फातिमा ठीक हो गई, मगर इस वाक़े के बाद उन्होंने सहर को काम करने से मना कर दिया। बोली बेटी तुमने पढ़ना है, मैं मर भी जाऊं तो फिक्र न करना। सहर ने कहा दादी आपके बगैर मैं कैसे पढ़ूंगी? इमरान ने सहर को तंग करना मामूल बना लिया था। एक दिन उसने सहर का दुपट्टा खींच लिया। सहर गिरी, घुटना जख्मी हो गया। मास्टर रशीद ने इमरान को बुलाया। बोले कि तुमने क्या किया? इमरान हंसा। सर ये तो मजाक था। मास्टर रशीद ने चौधरी नज़ीर को बुलाया। चौधरी आया, बेटे की तरफ देखा और बोला मास्टर साहब बच्चे हैं, शरारत कर लेते हैं, आप सहर को समझाएं ज्यादा तेज ना बने। मास्टर रशीद ने कहा चौधरी साहब ये ज्यादती है। चौधरी हंसा। ज्यादती तो आप कर रहे हैं, एक यतीम की खातिर एक चौधरी के बेटे को डांट रहे हैं। उस दिन के बाद मास्टर रशीद का तबादला कर दिया गया। गांव में चर्चा हुआ चौधरी ने रिश्वत देकर तबादला करवाया है। सहर ने उस दिन पहली बार समझा कि निज़ाम कितना गंदा है। रात को उसने डायरी में लिखा, अम्मी अगर मास्टर साहब जैसे लोग हार जाएं तो हम जैसे बच्चे कहाँ जाएंगे? नया मास्टर आया, नाम था रफीक, उम्र 25 साल, शहर से आया था। पहले दिन उसने सहर को खड़ा करके पूछा, तुम्हारे नंबर हमेशा ज्यादा क्यों आते हैं? नकल करती हो? सहर ने कहा, सर आप इम्तिहान ले लें। रफीक ने मुस्कुराकर कहा, देखेंगे। उसने सहर को जानबूझकर फेल करना शुरू कर दिया। वजह सिर्फ ये थी कि चौधरी नज़ीर का वो मेहमान था। रफीक को नौकरी बचानी थी। सहर ने घर आकर बी फातिमा को बताया। बीबी फातिमा ने कहा, बेटी चुप रहो, ये लोग हम जैसों को जीने नहीं देते। सहर ने कहा, दादी अगर हम चुप रहे तो ये मसला हमेशा ऐसा ही करेंगे। उस रात सहर ने फैसला किया वो खामोश नहीं रहेगी। सहर ने जिला ऑफिस जाकर शिकायत लिखवाई। अनपढ़ थी मगर एक लड़के ने मदद की। दरखास्त में लिखा, मास्टर रफीक मुझे जानबूझकर फेल कर रहे हैं क्योंकि मैं चौधरी नज़ीर के बेटे के खिलाफ जुल्म की खिलाफ बोली थी। दरखास्त पर सिर्फ एक दस्तखत का, सहर, मगर इस दस्तखत के पीछे जैनब का खून था, बीबी फातिमा की दुआएं थीं। तहकीकात शुरू हुई। रफीक को मुअत्तल कर दिया गया। चौधरी नज़ीर गुस्से में था। उसने ऐलान किया, सहर को गांव से निकाल दूंगा। मैं गांव में 2 गिरोह बन गए। एक कहता सहर ठीक कह रही है, दूसरा कहता चौधरी के खिलाफ जाना मौत है। एक रात 12 बजे दरवाजे पर धक्के लगे। बीबी फातिमा ने दरवाजा खोला। चौधरी के 4 आदमी खड़े थे। बोले सहर कहाँ है? सहर पीछे छुप गई। बीबी फातिमा ने कहा, यहां नहीं है। उन्होंने घर का सामान तोड़ दिया, चारपाई उलट दी। जाते जाते बोले, अगर सहर कल स्कूल गई उसकी लाश मिलेगी। बीबी फातिमा रात भर जागती रही। सहर को गले लगाकर बोली, बेटी भाग जाओ, शहर चली जाओ। सहर ने कहा, दादी अगर मैं भाग गई तो ये जीत जाएंगे। सहर ने अपने एक दोस्त के जरिए लाहौर के एक सहाफ़ी को मैसेज किया, उसे सारी कहानी भेजी। अगले दिन रिपोर्टर गांव आया। 12 साल की लड़की ने चौधरी के खिलाफ आवाज उठाई, जान को खतरा। सोशल मीडिया पर इंसाफ बराए सहर ट्रेंड करने लगा। लोगों ने चंदा जमा करके सहर और बीबी फातिमा को शहर मुंतकिल करवा दिया। चौधरी नज़ीर के खिलाफ केस दर्ज हुआ, वो गिरफ्तार हुआ। शहर में सहर का दाखिला एक निजी स्कूल में हो गया, स्कॉलरशिप पर। बीबी फातिमा ने एक घर में खाना बनाने का काम शुरू कर दिया। सहर दिन को पढ़ती, शाम को बीबी फातिमा की मदद करती, रात को जैनब की डायरी खोलती। एक दिन उसने डायरी में लिखा,
امی، آج میں نے پہلی بار محسوس کیا کہ تمہاری قربانی رائیگاں نہیں گئی۔ میں اب آزاد ہوں۔ شہر آئے 1 سال ہوا تھا کہ بی بی فاطمہ کو دل کا دورہ پڑا۔ ہسپتال لے گئے مگر بچ نہ سکی۔ مرنے سے پہلے انہوں نے سحر کا ہاتھ پکڑا، بولی بیٹی میں جا رہی ہوں، اب تم اکیلی ہو مگر یاد رکھنا تم اکیلی نہیں ہو، زینب تمہارے ساتھ ہے، میں تمہارے ساتھ ہوں، بس پڑھنا مت چھوڑنا۔ سحر روتے روتے بولی دادی میں وعدہ کرتی ہوں میں وکیل بنوں گی، ہر سحر کے لیے لڑوں گی۔ بی بی فاطمہ مسکرا کر چلی گئی۔ بی بی فاطمہ کی تدفین کے بعد سحر اکیلی رہ گئی، مگر اب وہ ڈرتی نہیں تھی۔ اس نے بی بی فاطمہ کی آخری جمع پونجی سے ایک چھوٹا سا کمرہ کرائے پر لیا۔ دن کو اسکول، رات کو ٹیوشن پڑھاتی۔ ایک دن اس نے زینب کی ڈائری کا آخری صفحہ کھولا، لکھا تھا سحر اگر تم یہ پڑھ رہی ہو سمجھو میں تمہارے ساتھ ہوں، اب تمہاری باری ہے دنیا بدل دو۔ سحر نے ڈائری بند کی، آنکھوں میں آنسو تھے مگر چہرے پر عزم تھا۔ اس نے فیصلہ کیا وہ وکیل بنے گی اور ہر اس لڑکی کے لیے لڑے گی جس کی آواز دبائی جاتی ہے۔ باہر بارش ہو رہی تھی، وہی بارش جو زینب کو یاد دلاتی تھی، مگر اب سحر نہیں ڈرتی تھی کیونکہ اب اس کے پاس ماں کی ڈائری تھی، دادی کی دعا تھی اور اپنے خواب تھے۔ بی بی فاطمہ کی قبر پر اب بھی ہر جمعے کو تازہ پھول ہوتے تھے۔ سحر ہر ہفتے جاتی، ڈائری نکالتی، ماں اور دادی سے باتیں کرتی جیسے وہ سامنے بیٹھی ہوں۔ شہر میں آئے 3 سال ہو چکے تھے۔ سحر اب 16 سال کی تھی۔ شہر کا کالج گاؤں کے اسکول سے بہت مختلف تھا۔ یہاں کوئی چودھری نذیر نہیں تھا، مگر یہاں بھی طاقت والے لوگ تھے اور امیر لڑکیاں جن کے پاس ہر چیز تھی اور غریب لڑکیاں جن کے پاس صرف خواب تھے۔ سحر خاموش رہتی تھی، وہ جانتی تھی یہاں بھی اگر کمزور دکھی لوگوں اس کو رون دیں گے۔ پروفیسر فاطمہ زہرا نے پہلے دن ہی اسے نوٹ کیا۔ وہ لا کی پروفیسر تھی، بولی سحر تمہاری آنکھوں میں ایک آگ ہے، یہ آگ بجھنے نہ دینا۔ سحر نے کہا میڈم میں وکیل بننا چاہتی ہوں۔ پروفیسر مسکرائیں، تو پھر تیار ہو جاؤ، وکیل بننا آسان نہیں۔ گاؤں میں چودھری نذیر 2 سال جیل میں رہا تھا۔ پیسے، اثر و رسوخ اور ایک اچھے وکیل نے اسے باہر نکلوا دیا۔ جیل سے نکلتے ہی اس نے کہا سحر زندہ ہے تو میری عزت خاک میں ملی ہے۔ اس نے لوگ بھیجے کہ سحر کا پتہ لگاؤ، مگر سحر اب گاؤں میں نہیں تھی۔ پھر بھی وہ دھمکیاں بھیجتا رہا، فون پر میسج آتا۔ سحر نے پروفیسر فاطمہ زہرا کو بتایا۔ پروفیسر نے کہا ڈرو مت، قانون تمہارے ساتھ ہے۔ مگر سحر جانتی تھی قانون صرف کاغذوں میں ہوتا ہے، اصل قانون تو پیسے اور بندوق کا ہوتا ہے۔ سحر نے 18 سال کی عمر میں ایک وکیل کے دفتر میں انٹرنشپ شروع کی۔ وکیل کا نام تھا عادل خان، سخت مزاج مگر ایماندار۔ اس نے پہلے دن کہا یہاں انسوں کی جگہ نہیں ہے، یہاں صرف ثبوت چلتے ہیں۔ سحر نے دن رات کام کیا، فائلیں ترتیب دیں، کیس سٹڈی کیے، عدالت میں بیٹھ کر دیکھا کیسے جرا ہوتی ہے۔ ایک دن عادل خان نے کہا سحر تم میں وہ بات ہے جو بڑے بڑے وکیل میں ہوتی ہے، بس غصے پر قابو رکھنا سیکھو۔ سحر نے سر ہلایا، وہ جانتی تھی اس کا غصہ اس کی کمزوری بھی ہے اور طاقت بھی۔ بی بی فاطمہ مرتے وقت ایک وصیت کر گئی تھی۔ انہوں نے اپنی ساری جمع پونجی 1,20,000 روپے سحر کے نام کر دیے تھے۔ کہا تھا یہ پیسے صرف تعلیم پر لگنے چاہیے۔ سحر نے وہ پیسے ایک ٹرسٹ میں ڈال دیے تھے، نام رکھا زینب فاطمہ ٹرسٹ۔ مقصد تھا گاؤں کی ان لڑکیوں کی مدد کرنا جو پڑھنا چاہتی ہیں مگر پیسے نہیں ہیں۔ پہلے سال 12 لڑکیوں کو اسکالرشپ ملی، ان میں سے ایک کا نام عائشہ تھا، بالکل زینب جیسی لگتی تھی۔ سحر نے اسے دیکھا تو آنکھیں بھر آئیں، بولی عائشہ تم پڑھو، میں تمہارے ساتھ ہوں۔ چودھری نذیر نے ہار نہیں مانی، اس نے سحر کے ٹرسٹ کے خلاف کیس کر دیا۔ الزام تھا یہ ٹرسٹ غیر قانونی ہے، فنڈز کا غلط استعمال ہو رہا ہے۔ عدالت میں پہلی پیشی پر سحر خود کھڑی ہوئی۔ عادل خان نے کہا سحر تم ابھی تیار نہیں ہو۔ سحر نے کہا سر
اگر میں ابھی نہیں بولی تو کل کوئی اور سحر کبھی نہیں بولے گی۔ جج کے سامنے سحر نے اپنی ماں کی ڈائری پیش کی۔ ڈائری کے صفحات پر زینب کی تحریر تھی، میری بیٹی کو پڑھانا۔ جج نے ڈائری پڑھی، آنکھیں نم ہو گئیں، بولے یہ کیس خارج ہوتا ہے۔ سحر تمہاری ماں فخر کرتی ہوگی۔ چودھری نذیر عدالت سے باہر نکلتے ہوئے بولا، یہ جیت تمہاری نہیں، میری ہار ہے۔ اگلی بار تم ہارو گی۔ قانون کی ڈگری کے آخری سال سحر کو ایک پروبونو کیس ملا۔ ایک 14 سال کی لڑکی ایمن، جسے اس کے چچا نے زیادتی کا نشانہ بنایا تھا۔ گھر والے صلح کرنا چاہتے تھے، بولے عزت کا مسئلہ ہے۔ ایمن نے سحر کا ہاتھ پکڑا اور کہا، آپا مجھے انصاف چاہیے۔ سحر نے رات دن کیس تیار کیا۔ عدالت میں جب اس نے جرح کی، ملزم کا وکیل پسینے سے شرابور ہو گیا۔ جج نے 20 سال قید کی سزا سنائی۔ فیصلے کے بعد ایمن نے سحر کو گلے لگا لیا، بولی، آپا آپ نے میری زندگی بچا لی۔ سحر نے کہا، نہیں ایمن، تم نے خود اپنی زندگی بچائی ہے، میں تو بس تمہارے ساتھ کھڑی تھی۔ اس رات سحر نے زینب کی ڈائری کا آخری صفحہ کھولا۔ لکھا تھا، سحر اگر تم یہ پڑھ رہی ہو، سمجھو میں تمہارے ساتھ ہوں، اب تمہاری باری ہے، دنیا بدل دو۔ سحر نے ڈائری بند کی اور آسمان کی طرف دیکھا، بولی، امی میں بدل رہی ہوں۔ آہستہ آہستہ چودھری نذیر نے دیکھا کہ سحر اب ناقابل شکست ہو رہی ہے۔ اس نے آخری حربہ استعمال کیا۔ ایک رات سحر کے دفتر کے باہر بم رکھوا دیا۔ دھماکے میں سحر زخمی ہو گئی، ہاتھ جل گیا، پیشانی پر گہرا زخم آیا۔ ہسپتال میں جب ہوش آیا تو پہلا سوال یہی تھا، میرے کیسز کا کیا ہوا؟ عادل خان نے کہا، سحر بس کرو، اب کافی ہو گیا۔ سحر نے کہا، سر اگر میں رک گئی تو یہ جیت جائیں گے۔ چودھری نذیر پر دہشت گردی کا مقدمہ چلا، سحر خود پراسیکیوٹر بنی۔ یہ پہلا موقع تھا جب وہ مخالف کے کٹہرے میں کھڑی تھی۔ جرح کے دوران چودھری نے کہا، سحر تمہاری ماں بھی میرے سامنے جھک گئی تھی، تم بھی جھک جاؤ۔ سحر نے مسکرا کر کہا، چودھری صاحب میری ماں جھکی نہیں تھی، اسے مار دیا گیا تھا، اور نہ میں جھکی ہوں نہ جھکوں گی۔ عدالت میں سناٹا چھا گیا۔ جج نے چودھری نذیر کو عمر قید سنائی۔ مقدمہ جیتنے کے بعد سحر نے فیصلہ کیا وہ اب صرف انفرادی کیس نہیں لے گی۔ اس نے سحر لیگل ایڈ سوسائٹی بنائی۔ مقصد تھا ہر اس لڑکی کو مفت قانونی مدد دینا جو ظلم کا شکار ہے۔ پہلے سال 50 کیسز لیے گئے، 32 میں کامیابی ملی۔ ایک دن پروفیسر فاطمہ زہرا نے کہا، سحر تم نے وہ کر دکھایا جو میں اپنی زندگی میں نہ کر سکی۔ سحر نے کہا، میڈم یہ میری جیت نہیں ہے، یہ زینب کی جیت ہے، یہ بی فاطمہ کی جیت ہے۔ رات کو جب سحر گھر آئی، زینب کی ڈائری کھولی۔ آخری صفحے پر اس نے خود ایک لائن لکھی، امی، دادی، میں نے وعدہ نبھایا، اب ہر سحر آزاد ہوگی۔ باہر بارش ہو رہی تھی، وہی بارش جو زینب کو یاد دلاتی تھی، مگر اب سحر نہیں رو رہی تھی، وہ مسکرا رہی تھی، کیونکہ اب وہ جانتی تھی کہ ٹوٹی ڈولی بھی جوڑی جا سکتی ہے اگر اسے تھامنے والے ہاتھ مضبوط ہوں۔ عدالت میں چودھری نذیر کو عمر قید سنائی۔ 1 سال گزر چکا تھا، گاؤں میں اب اس کا نام لینا بھی گناہ سمجھا جاتا تھا، مگر سحر کے لیے یہ فتح کا اختتام نہیں بلکہ صرف ایک باب کا اختتام تھا۔ زینب فاطمہ ٹرسٹ کا نام اب صرف پاکستان میں نہیں باہر بھی لیا جانے لگا۔ ایک دن جنیوا سے ای میل آئی، اقوام متحدہ کی تعلیم اور خواتین کے حقوق کے کانفرنس میں سحر کو بولنے کی دعوت تھی۔ پروفیسر فاطمہ زہرا نے کہا، سحر یہ تمہاری ماں کا خواب ہے، جاؤ دنیا کو بتاؤ کہ ایک گاؤں کی یتیم لڑکی نے کیا کر دکھایا۔ سحر نے پہلی بار پاسپورٹ ہاتھ میں لیا۔ جہاز میں بیٹھتے وقت اس نے زینب کی ڈائری دل سے لگا لی، بولی، امی آج میں تمہاری آواز دنیا تک لے جا رہی ہوں۔ کانفرنس ہال میں 50 ملکوں کے نمائندے بیٹھے تھے۔ جب سحر سٹیج پر آئی تو ہال میں سناٹا چھا گیا۔ وہ اردو میں بولی، میرا نام سحر ہے، میری ماں کو اس لیے مار دیا گیا کیونکہ وہ چاہتی تھی کہ میں پڑھوں۔ میری دادی نے مجھے بچایا، میں نے قسم کھائی کہ اب کوئی سحر نہیں روئے گی۔ اس نے بتایا کہ کیسے 12 سال کی عمر میں اس نے چودھری کے خلاف کیس لڑا،
कैसे ज़ैनब फातिमा ट्रस्ट ने 2000 से ज़्यादा लड़कियों को स्कूल पहुंचाया, कैसे एक डायरी ने 3 नस्लों को जोड़ दिया। जब वो ख़त्म हुई तो पूरा हाल खड़ा होकर तालियां बजा रहा था। एक अफ्रीकी खातून आई, आंखों में आंसू थे, बोली, तुम्हारी कहानी मेरी बेटी की कहानी है। कॉन्फ्रेंस के बाद 3 बैनुल-अक़वामी अदारों ने शहर को फंड देने की पेशकश की। शर्त शर्त सिर्फ एक थी कि ये काम सिर्फ पाकिस्तान तक महदूद ना रहे। शहर ने आदिल खान से मशवरा किया। वो बोले, अगर तुमने दुनिया के लिए दरवाज़ा खोल दिया है तो वापस नहीं आओगी। शहर ने कहा, सर मैं वापस आना ही नहीं चाहती, मैं आगे जाना चाहती हूँ। ज़ैनब फातिमा फाउंडेशन बनी। मकसद था जनूबी एशिया और अफ्रीका की उन खवातीन तक पहुंचना जिनकी आवाज़ दबाई जाती है। पहला मिशन नेपाल का। वहां पहाड़ी इलाकों में लड़कियों की शादी 14 साल की उम्र में कर दी जाती। शहर ने गांव में कैंप लगाया। रात को जब वो लड़कियों से मिली तो एक 13 साल की लड़की ने कहा, दीदी मेरी शादी अगले महीने है, मैं नहीं जाना चाहती। शहर ने रातों रात मुकामी पुलिस और एनजीओज के साथ मिलकर शादी रोक दी। लड़की ने शहर का हाथ पकड़कर कहा, दीदी आप मेरी माँ की तरह हो। शहर ने कहा, नहीं बहन, मैं तुम्हारी बहन हूं और बहनें एक दूसरे को नहीं छोड़ती। नेपाल से वापसी पर शहर को एक पैगाम मिला, हारिस खान मिलना चाहते हैं। वही हारिस जिसने ज़ैनब के केस में उसकी मदद की थी। हाँ, वही हारिस अब अक़वामे मुत्तहिदा के लीगल एड डिपार्टमेंट में काम करता था। उसने कहा, शहर मैंने तुम्हारी तकरीर देखी, तुमने वो कर दिखाया जो मैं सोचता भी ना था। शहर हंसी, और तुमने मुझे सिखाया कि कानून सिर्फ किताबों में नहीं लोगों के दिलों में होता है। दोनों ने फैसला किया कि फाउंडेशन के लीगल विंग को एक साथ चलाएंगे। अगला मिशन कीनिया गया। वहां लड़कियों का स्कूल जाना गुनाह समझा जाता था। शहर ने गांव में स्कूल खोला। पहले दिन सिर्फ 5 लड़कियां आईं, 6 महीने बाद 80 थीं। एक लड़की ने कहा, दीदी मेरे बाप ने कहा था लड़कियों को पढ़ाना पैसे का ज़िया है, मगर अब वो खुद मेरे लिए किताबें लाता है। शहर ने रात को डायरी में लिखा, अम्मी देखो दुनिया बदल रही है, आहिस्ता आहिस्ता मगर बदल रही है। कामयाबी के साथ दुश्मन भी पड़ते हैं। कीनिया में एक मकामी सरदार ने ऐलान किया, ये लड़की हमारी रवायात तबाह कर रही है। एक रात शहर के कैंप पर हमला हुआ। हारिस और मुकामी पुलिस ने बरवक्त पहुंचकर बचा लिया। हारिस ने कहा, शहर अब बस करो, हमारी जान खतरे में है। शहर ने कहा, हारिस अगर मैं रुक गई तो यही लोग कल मेरी बहनों को भी रोक देंगे। 10 साल की जद्दोजहद के बाद शहर ने लाहौर में ज़ैनब फातिमा यूनिवर्सिटी की बुनियाद रखी। सिर्फ लड़कियों के लिए कानून, तालीम, मेडिसिन, इंजीनियरिंग, सब कुछ मुफ्त। इफ्तिताह के दिन शहर ने कहा, ये यूनिवर्सिटी मेरी माँ के नाम है, ये उस हर लड़की के नाम है जिसे कहा गया था कि तुम नहीं पढ़ सकती। पहले बैच में 500 लड़कियां आईं, उनमें 100 गांव में से थीं जिन्हें शहर ने खुद चुनकर बुलाया था। यूनिवर्सिटी के इफ्तिताह के बाद हारिस ने शहर को एक खत दिया। खत में लिखा था, शहर मैंने तुम्हें बचपन से देखा, तुमने हर बार गिरकर उठना सीखा। आज मैं तुमसे पूछता हूं, क्या तुम मेरे साथ जिंदगी का ये सफर जारी रखोगी? शहर ने खत बंद किया और कहा, हारिस मैंने पहले दिन से तुम्हारे साथ होना चाहा था, बस मैं डरती थी कहीं तुम मेरा बोझ ना समझो। हारिस हंसा, शहर तुम बोझ नहीं हो, तुम मेरी रोशनी हो। शादी सादा थी, सिर्फ यूनिवर्सिटी की 500 लड़कियां मेहमान थी। शहर ने कहा, यही मेरा जहेज है। ये लड़कियां आज 15 साल गुजर चुके हैं। ज़ैनब फातिमा फाउंडेशन के तहत 12 मुमालिक में 200 स्कूल चल रहे हैं। 50,000 से ज्यादा लड़कियां पढ़ चुकी हैं। 2000 लड़कियां वकील, डॉक्टर, इंजीनियर बन चुकी हैं। शहर अब अक़वामे मुत्तहिदा की गुडविल सफ़ीर है। वो दुनिया भर में जाकर बोलती है, अगर एक माँ की डायरी एक कौम बदल सकती है तो सोचो अगर हर माँ लिखे। तो रात को जब वो घर आती है तो ज़ैनब की डायरी खोलती है। आखिरी सफ़े पर अब एक नई लाइन लिखी है, अम्मी, दादी, मैंने वादा निभाया, अब हर शहर आज़ाद है। हारिस पास बैठा है, बोलता है, शहर
थक गई हो? सहर हंसकर कहती है, नहीं, क्योंकि जब तुम साथ हो तो थकन महसूस नहीं होती। बाहर बारिश हो रही है, वही बारिश जो ज़ैनब को याद दिलाती थी। मगर अब सहर नहीं रो रही, वो मुस्कुरा रही है, क्योंकि अब वो जानती है टूटी डोली भी जोड़ी जा सकती है अगर उसके थामने वाले हाथ मजबूत हों। दोस्तों, हमारी आज की ये कहानी आपको कैसी लगी? कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार करना मत भूलिएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।